इस मुआशी बहरान में मैं समझता हूँ हमारे नौजवानों के लिए बहुत ही मुश्किलात का सामना करना पड़ रहे हैं। सबसे पहले जब वो तालीम मुकम्मल करते हैं तो फिर वो रोज़गार की तलाश में होते हैं। एक डिग्री दो डिग्रियां हाथ में लेके धक्के खा रहे होते हैं, लेकिन रोज़गार नहीं मिलता। उनको कहा जाता है कि आपके पास तो डिग्री है मगर एक्सपीरियंस नहीं है, जब तक एक्सपीरियंस नहीं होगा आपको रोज़गार नहीं मिलेगा। तो इस मुश्किल में फंसे हुए होते हैं। हम चाहते हैं कि हम यूथ कार्ड के थ्रू उन नौजवानों को जिन्होंने अपनी तालीम मुकम्मल करके रोज़गार के तलाश में हैं, जो डिज़र्विंग फैमिलीज़ हैं, जो डिज़र्विंग नौजवान हैं, उनको 1 साल के लिए हम माली मदद पहुंचाए ताकि जब वो रोज़गार तलाश कर रहे हैं उनको कुछ मदद मिले। इसी कार्ड के थ्रू इंशाल्लाह ताला हम अपने स्टूडेंट्स को भी फैसिलिटीज़ पहुंचाएंगे। उन स्टूडेंट्स जो डिज़र्विंग हैं उनको स्कॉलरशिप्स तालीमी इदारे में तालीम हासिल करने के लिए, और स्कॉलरशिप्स के साथ साथ हम जो स्टूडेंट्स लोन्स है वो अपने नौजवानों को, अपने स्टूडेंट्स को ये अपॉर्चुनिटी देना चाहते हैं ताकि हमारे नौजवान को तमाम अपॉर्चुनिटीज़ मिले। वो अगर प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ में भी जाना चाहे तो उनका जो इनकम है वो कोई रुकावट ना बने। जहाँ तक मसाइल है वो तो उससे कोई इनकार नहीं कर सकता। पाकिस्तान हर तरफ हमारा चाहे वो खारजा सतह पे जो हमारा बहरान है, जो अंदरूनी जो हमारा मुआशी सियासी एक बहरान पैदा किया गया है, मैं समझता हूँ कि मसाइल तो बहुत ज़्यादा हैं, लेकिन इनका हल निकालने के लिए हमने सबसे पहले अपने आपस के लड़ाइयों को ख़त्म करना पड़ेगा। जो हमने नफ़रत और तकसीम को, सियासत को इस अरूज पे पहुँचाया है, जहाँ सियासी जमातों एक दूसरे के दरमियान सियासी इख्तलाफ के बजाय वो ज़ाती दुश्मनी पे उतर आए हैं। जब तक हम आपस में लड़ते रहेंगे तब तक जो पाकिस्तान के मुखालिफ है, जो पाकिस्तान का दुश्मन है, वो पाकिस्तान के अंदर इस तकसीम का फ़ायदा उठाते रहेंगे। हमारा ख्वाहिश ये है कि ये जो तकसीम की सियासत है, नफ़रत की सियासत है, अभी पुरानी सियासत बन चुकी है। हमने एक नया सियासत शुरू करना है जिससे हम सब के साथ मिलके पाकिस्तान का मसाइल का मुकाबला कर सके। मुझे ये मुश्किल लग रहा है कि हम जुडिशरी से ये उम्मीद रखें कि वो किसी एक को नाअहल करे और किसी दूसरे को अहल करे, या दोनों अहल होंगे या दोनों नाअहल होंगे। ज़िंदगी करूँगा, कोई इसको पसंद लगे या ना पसंद आए या ना आए, मैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जिस शहर में जन्म लिया मैं वहाँ वापस आया हूँ इलेक्शन लड़ने के लिए। अगर उनमें हिम्मत है आए मेरा मुकाबला करे। आज तक मुझे पता नहीं कि मेरा मुकाबला कौन करेगा पीटीआई की तरफ से, मेरा मुकाबला कौन करेगा नून लीग की तरफ से। आए मुकाबला करे, अवाम पे हम ये फैसला छोड़ते हैं कि किसको वो पसंद करते हैं। हर किसी का हक है कि वो जहाँ भी चाहे वो इलेक्शन में हिस्सा ले सकते हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने ये फैसला लिया है, अगर उनको बेहतर लगे तो वो भी आए, लड़काना है। मियाँ नवाज शरीफ साहब भी लड़ सकता है, इमरान खान साहब भी लड़ सकता है, वहाँ भी हमारा मुकाबला हो सकता है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपने बलबूतों पे इलेक्शन लड़ रही है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपने निशान पे इलेक्शन लड़ रही है। और मैंने तो पहले भी कहा है कि अंग्रेज़ी में एक कहावत है कि फूल मी वंस शेम ऑन यू, फूल मी ट्वाइस शेम ऑन मी। तो इसी के मुताबिक हम आगे जाके अपना सियासत करेंगे। जहाँ तक चौथी बार वज़ीर आज़म बनने की बात है, वो तो मेरा ख्याल में कोई इलेक्शन के बाद कोई बाई इलेक्शन होगा। अगर उनको अक्सरियत मिला तो फिर ये चौथी वाला कहानी हकीकत में तब्दील हो जाएगा। वरना मुझे ये बात जुडिशरी का एनालिसिस करते हुए, मैं तो लॉयर नहीं हूँ, कोई लॉयर आपको बता सकेगा, कानूनदान आपको बता सकेगा। हसन अली, चेयरमैन साहब ये बताइएगा कि आप NA 127 से इलेक्शन लड़ रहे हैं, अभी तक कैंपेन किसको सौंपी गई है NA 127 की, और इसको किस तरह से आगे लेकर चला जाएगा? और ख़ासतौर पर पंजाब की दोबारा से बात हो रही है, आपके रिवाइवल की बात हो रही है, पंजाब में कितनी सीटें एक्सपेक्ट कर रहे हैं? देखो, जहाँ तक 127 की बात है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तंजीम मौजूद है, हमारे सूबाई लोकल अहदेदार मौजूद है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कारकुन सब बढ़ चढ़ के हमारे कैंपेन में हिस्सा ले रहे हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अगर इलेक्शन लड़ रही है तो हमारा कोशिश ये है कि हम हुकूमत बनाएं,
اور ہم پورا ملک میں حکومت بنائیں. اب تو تھوڑا جلدی ہوگا آپ کو کوئی فگر دینا، لیکن انشاءاللہ تعالی جیسے ہی فیبری 8 نزدیک پہنچے گا تو آپ کو وہ فگر سامنے آ جائے گا. بلاول صاحب 8 فروری کو الیکشن ہو رہے ہیں، دو پارٹیاں بڑی مضبوط ہیں، ایک پاکستان مسلم لیگ نون اور ایک پیپلز پارٹی. پاکستان مسلم لیگ نون 16 ماہ کی جو کارکردگی ہے اس سے تو عوام مایوس ہو گئی ہے، اور دوسری طرف جو ہے پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف نظریں جمائی گئی. اب ایک پارٹی کو جو ہے وہ کھڈے لائن لگا دیا گیا، آپ کیا سمجھتے ہیں اس کو باہر نکال کر موقع ملنا چاہیے آپ کہ ابھی بھی آپ سمجھتے ہیں کہ نہیں ابھی؟ دیکھو اصولاً تو پاکستان پیپلز پارٹی جمہوریت میں یقین رکھتی ہے. پاکستان پیپلز پارٹی چاہتی ہے کہ ساری سیاسی جماعتوں کو نہ صرف سپیس ملنا چاہیے مگر وہ موقع ملنا چاہیے کہ ہم کیمپین کریں اور سب اپنا اپنا پروگرام عوام کے سامنے رکھے. جو عوام کی مرضی وہ تو سر آنکھوں پہ. مگر جس جماعت کی طرف آپ اشارہ کر رہے ہو انہوں نے کبھی اس موقف کو نہیں اپنایا. وہ ہمیشہ چاہتے تھے کہ دھاندلی ہو، سلیکشن ہو، اور ویسے ہی 2018 کا الیکشن میں ہوا تھا. تو اب اگر وہ یہ امکان رکھ رہے ہیں کہ جیسے ان کو 2018 میں لے کر آئے تھے ویسے ایسے کچھ فیبری 8 پہ ہوگا، تو وہ نہ مجھے لگ رہا ہے کہ ایسے کچھ ہوگا، نہ آپ کو لگ رہا ہے کہ ایسے کچھ ہوگا. میں سمجھتا ہوں کہ تمام سیاسی جماعتیں جب یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے جو ادارے ہیں وہ اپنے دائرے میں رہ کے کام کریں، تو وہی ہمیں اپنے سے اور سیاسی جماعتوں کو بھی یہ طے کرنا ہے کہ سیاسی جماعتوں سیاست کے دائرے میں رہ کے کام کریں گے. اور اگر تمام سیاسی جماعتوں سیاست کے دائرے میں رہ کے کام کریں تو شاید ہم سب کو وہ سپیس، وہ موقع ضرور ملے گا، اور ہم پاکستان کا جو سیاست ہے اس کو ایک میچور سیاست بنائیں گے. لیکن اگر پاکستان کی دوسری سیاسی جماعتوں کی یہی طریقہ ہوگا کہ یا میں کھیلوں گا یا میں کسی کو نہیں کھیلنے دوں گا، میں کبھی سپریم کورٹ میں حملہ کروں تو کبھی میں جناح ہاؤس پہ حملہ کریں، تو پھر وہ سیاست کے دائرے میں نہیں رہے. پھر ضرور ایک ریاکشن ہوگا، ریاست کی طرف ایک ریاکشن ہوگا، اور اس کو نہ صرف ان کو بھگتنا پڑے گا مگر اس کا نقصان تو ہمارا پورا معاشرے پہ، جمہوری نظام پہ ضرور ہوگا. فیصل ابراہیم. اچھا بلاول صاحب، آپ نے 10 نکات جو ہے ان کا ذکر کیا، بہت ہی قابل عمل ہے، عوام کو اس کی ضرورت ہے. لیکن سب سے امپورٹنٹ پوائنٹ مجھے لگا کہ آپ کی اس منشور میں مسنگ تھا. پیپلز پارٹی نے جمہوریت کے لیے بہت زیادہ قربانیاں دی. میرے خیال میں سب سے زیادہ قربانیاں دینے والی جماعت ہے پیپلز پارٹی، اور جمہوریت کا ہمیشہ پیپلز پارٹی کا وہ ورڈکٹ بھی چلتا رہا کہ بدترین جمہوریت بھی ڈکٹیٹرشپ سے بہتر ہے. بالکل. تو آپ کے اس منشور کے اندر وہ نقطہ نظر نہیں آیا، کیونکہ پاکستان 76 سال سے ایک وشیس سرکل میں ہے. بی بی شہید کے ساتھ بھی ایسا کیا گیا، 90s کے اندر بھٹو کے ساتھ بھی کیا گیا. وہاں ریگولیشن ایسی، اگر آپ کو موقع ملتا ہے تو کیا ایسی ریگولیشن قانون سازی آپ کریں گے کہ ان کا راستہ روکیں جو بار بار اس ملک کے ساتھ کھیلتے ہیں اور تجربہ کاری کرتے ہیں؟ تو آپ کا سوال کا بہت شکریہ. ہم نے ایکچولی جان بوجھ کے اپنے منشور کو 2 حصوں میں تقسیم کیے ہیں. جو میں آپ سے شیئر کر رہا ہوں یہ ہمارا اکانومی کے لحاظ سے عوام کو ہم کیا اس مشکل میں عوام کو کیا کیا پہنچا سکتے ہیں تاکہ اس مشکل معاشی صورتحال میں ان کو کوئی ریلیف ملے. یہ اس کے لیے ہمارے وعدے ہیں، اور اس پلان میں ہمارا اس کا پورا فیزیبلٹی اور پلاننگ، یہ ہمارا آپ سمجھے ایک جو اکنامک پالیسی اس حوالے سے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ پاکستان پیپلز پارٹی کے اب تفصیلی منشور بھی موجود ہے. اس کا ایک پورا پالیسی ڈاکیومنٹ ہوگا جس میں ہم تمام، چاہے وہ فارن پالیسی ہو، چاہے وہ سیکیورٹی کے حالات ہو، چاہے وہ ہمارا آئینی اور جمہوری رسپانسبلٹی ہو، اس میں اس کا بھی ذکر ہوگا. جو آپ کہہ رہے تھے کہ ہم کیسے ریفارم لے کر آ سکتے ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ دوسروں کے اندر ریفارم لانے سے پہلے ہم نے اپنے اندر وہ ریفارم لے کر آنا ہے. جس امچورٹی کے ساتھ وہ ہمارا 2018 کا اسمبلی کا یہ ٹرم گزرا، چاہے وہ خان صاحب کا وزیر اعظم کا دور ہو، چاہے وہ شہباز شریف کا وزیر اعظم کا دور ہو، وہ سیاسی امچورٹی سیاسی پولیٹیکل پارٹیز کو چھوڑنا پڑے گا، سیاست دانوں کو چھوڑنا پڑے گا. ہمیں سیاست، جمہوریت اور اپنے آئین کو پہلے خود اتنا اہمیت دینا چاہیے، پھر ہم سوچیں کہ کوئی دوسرا ادارہ ان چیزوں کو اتنا اہمیت دے. افضال طالب. میرا سوال آپ سے یہ تھا کہ ابھی چونکہ الیکشن شیڈول جاری ہو گیا، مولانا فضل الرحمان صاحب نے کل یہ کہا کہ الیکشن جو ہے وہ پوسٹ پون ہونی چاہیے. وہ کس ایجنڈے پہ ہیں آپ کی، چونکہ آپ پی ڈی میں شامل. دوسرا یہ بتائیے گا کہ چونکہ
लाहौर बेसिकली जैसे आपने कहा लोकल बटन बुनियाद रखी है, फिर उन्होंने भी माशाल्लाह काम किया। आपके पास जो पंजाब और खास तौर पर लाहौर के लिए क्या एजेंडा कि आप लाहौर में रिवाइवल है आपकी पंजाब में, उसके लिए क्या स्ट्रेटजी होगा? देखो मेरा स्ट्रैटेजी तो इज़ वेरी सिंपल कि आप नून लीग को देखें, आप खान साहब को देखें और आप पीपल्स पार्टी को देखें। आपने इन तमाम जो सियासी जमातें हैं, जो सियासतदान हैं, आपने अब इनको बुकता है, किसी को 3 बार, किसी को 1 बार, किसी न किसी ने सूरत में आपने अब इनको एक्सपीरियंस किया है। मेरा ख्याल में एक दूसरे के बारे में तो वो बड़े सख्त अल्फाज इस्तेमाल करते हैं और लड़ाई में तो ज़रूर है, मगर उनमें से जो भी हुकूमत में आते हैं उनका पॉलिसी एक होता है, उनका तरीका एक होता है, उन अशराफिया को जिनको वो फ़ायदा पहुंचाते हैं वो भी एक ही होते हैं। अगर पंजाब का मज़दूर, पंजाब का किसान, पंजाब का तालिब इल्म ऐसा हुकूमत चाहते हैं जो उनका नुमाइंदगी करे, जो अवामी राज हो, जो बड़े अशराफिया को सब्सिडीज़ देने के बजाय उनको वो फैसिलिटीज़ दे सके, तो सिर्फ़ और सिर्फ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मैदान में मौजूद है जो ये तमाम चीज़ें करके दिखा सकते हैं। मौलाना फजल रहमान साहब का बिल्कुल उसका हक है, इस किस्म का जो भी बयान देना चाहे तो वो उनका एक ज़हन होगा, कोई किसी वजह से ये बयान आप दे रहे होंगे, लेकिन मैं जस्टिस फ़ाइज़ ईसा साहब का वो अल्फाज दोहराना चाहूँगा कि फ़ाइज़ ईसा साहब ने कहा है, सुप्रीम कोर्ट का चीफ जस्टिस, कि फरवरी 8 पे इलेक्शंस होंगे और ये पत्थर में लिखा हुआ है। तो इसलिए मैं समझता हूँ कि जिसका भी ये ख्वाहिश होगा कि इलेक्शंस आगे लेके जाए, उनके लिए मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा। इसलिए हमारे जो कानूनी इदारे हैं, हमारे जो जुडिशरी हैं, वो अब इस बात पे बहुत क्लियर है कि इलेक्शंस को टाइमली होना चाहिए। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू सो मच एवरीबॉडी।